अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सैमसंग स्मार्ट फ़ोन यूज़र्स के लिए, ख़ास तौर पर उन लोगों के लिए जो इस खुशगवार तजुर्बे से अभी तक नहीं गुज़रे और ये खुशी उनका हिस्सा नहीं बनी, उनके लिए ख़ास तौर पर ये टेक क्लिप है। उर्दू नस्तालिक फ़ॉन्ट अपने फ़ोन में इस्तेमाल करने के ख्वाहिशमंद हज़रात, उनमें से हम भी एक थे। एक ज़माने से इसकी जस्तजू थी कि हम इन्हें इस्तेमाल कर सकें, लेकिन कामयाब नहीं हुए। ख़ास तौर पर जो ऊंचे दर्जे के फ़ोन होते हैं उनमें तो बिल्कुल भी नहीं। तमाम तरह के झंझट, उसके बाद फिर मुश्किल पर मुश्किल, थक हार कर ये सोचना छोड़ दिया था। लेकिन पिछले दिनों फिर इस ख़याल ने दस्तक दी तो सोचा कि चलो देखें, शायद किसी ऐप ने सैमसंग यूज़र इंटरफेस के मुताबिक ऐसी सहूलत पैदा कर दी हो कि उर्दू नस्तालिक फ़ॉन्ट इन बिल्ट सूरत में इंस्टॉल हो सकें और हर जगह पूरे मोबाइल में काम करें बिना किसी दुश्वारी के, बिना किसी जहमत के। तो इस ख़याल पर अमल दरामद करते हुए हमने प्ले स्टोर खोला, उसके बाद सर्च आइकॉन क्लिक किया, फिर सर्च बॉक्स में एक एप्लीकेशन का नाम याद था पहले से, Z Font 3, और इसके बाद ये एप्लीकेशन डाउनलोड की। डाउनलोड होने के बाद जब ओपन करेंगे तो सबसे पहले ओपन होते ही, एप्लीकेशन जैसे ही ओपन होगी, एडवर्टाइजमेंट का पेज खुलेगा। अब ये आपको सहना है उतनी देर, और दाईं तरफ बिल्कुल ऊपर लिख करके आएगा कंटिन्यू टू ऐप, उसे क्लिक करना है। उसे क्लिक करने के बाद पहला काम फिर ये करेंगे कि ऐड का आइकॉन सर्च बॉक्स में दिखेगा, उसे क्लिक करके 2 ऐड आएंगे, वो देख लेंगे, ताकि फिर पूरी ऐप में कहीं पर ऐड देखना ना पड़े। चलें इसे प्रैक्टिकल करके देखते हैं। ओपन करते हैं। अब देखिए ये ऐप का पेज खुला, लेकिन ये खुल गया एडवर्टाइज़ का पेज। लेकिन ऊपर आप देखें, यहाँ पर कंटिन्यू टू ऐप लिख कर आ रहा है, इसे क्लिक कर देंगे। अब ये एप्लीकेशन का पेज खुल गया, लेकिन आप देखें कि यहाँ पे ये ऐड लिख के आ रहा है। ठीक है, तो इसको क्लिक कर देंगे और वॉच एड्स पर क्लिक करेंगे ताकि 2 ऐड यहीं पर देख लें और फिर सारे स्टेप बिना ऐड देखे पूरे करें। तो अब अब इसे क्लिक करेंगे ऐड देखने के लिए, तो हम रिकॉर्डिंग पास किए देते हैं। तो इस बीच में 2 ऐड आए। पहला ऐड मुकम्मल हुआ तो वो कैंसिल का आइकॉन आ जाता है, उसे क्लिक करेंगे तो दूसरा ऐड शुरू होगा चंद सेकंड का, फिर कैंसिल आइकॉन आएगा, फिर उसे क्लिक कर देंगे तो फिर ये पेज खुल जाएगा। और आप देखें ऊपर कि अब ऐड का आइकॉन भी नहीं दिख रहा है। ठीक है, अब यहाँ पर सर्च इन Z Font में लिखेंगे नस्तालिक, तो अभी बस नस्ता लिख पाएंगे कि जमील नूरी नस्तालिक फ़ॉन्ट की फ़ाइल का ये बॉक्स हमारे आपके सामने आ जाएगा। इसे क्लिक करेंगे तो उसके बाद फिर यहाँ नीचे बिल्कुल दाईं तरफ ये हरे रंग की जो टिक है, इस पर क्लिक कर देंगे। अब ये हमारे आपके सामने ये एंड्रॉयड वर्जन का पेज और One UI का पेज जो है खुल जाएगा। अब आपके मोबाइल में जो One UI यूज़ हो रहा हो, जो भी वर्जन हो यूज़र इंटरफेस का, एंड्रॉयड का जो वर्जन हो, उसे सेलेक्ट कर लें। वरना सबसे आसान है कि देखिए ऊपर यहाँ पे लिखा हुआ है ऑटो डिटेक्ट्स योर एंड्रॉयड वर्जन, इसे क्लिक कर दें। यहाँ पे ये क्लिक कर दिया तो ऑटोमेटिक ये पेज खुल जाएगा। अब ठीक नीचे ये क्रिएट लिखा हुआ है, तो इसे क्लिक कर दें। ये अब एक छोटी सी विंडो या एक पेज खुलेगा, ये फ़ॉन्ट इंस्टॉलेशन गाइड। तो इस पर ये गहरे रंग में जो इंस्टॉल पैकेज लिखा हुआ है, तो इसे क्लिक कर देंगे। जैसे ये क्लिक करेंगे तो फिर पैकेज इंस्टॉलर पर क्लिक करेंगे। अब ये चूँकि पहले से जमील नूरी नस्तालिक इंस्टॉल है मेरे मोबाइल में, इसलिए ये फिर से पूछ रहा है डू यू वांट टू अपडेट दिस ऐप, तो अब इसे अपडेट पर क्लिक कर देंगे। अब ये फ़ॉन्ट इंस्टॉल हो रहे हैं। अब ये ऐप स्कैन रिकमेंडेड का ये पेज खुलेगा, तो हम स्कैन ऐप पर क्लिक कर देंगे। अब ये दिस ऐप लुक्स फ्री,
ٹھیک ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ تو اب یہ انسٹال پر کلک کر دیں۔ اب دیکھیں انسٹالنگ ہو رہے ہیں فونٹ، یہ جمیل نوری نستعلیق زیڈ فونٹ ایپ انسٹالڈ، یہ ہو گئے۔ اب یہ فونٹ ابھی سیٹنگ میں جا کے دیکھیں گے کہ یہ سیمسنگ کے جو ان بلڈ فونٹ ہیں وہیں پہ جا کے یہ بھی انہی کی بغل میں یہ نوری نستعلیق فونٹ کھڑے ہو گئے ہیں۔ اب نوٹو نستعلیق اردو فونٹ کیسے انسٹال کریں گے؟ تو اس کے لیے بیک ہوں گے، یہ بیک ہوئے، پھر ایک بار بیک ہوئے۔ اب یہ دیکھیے یہ 3 لائنیں دکھ رہی ہیں، یہ تو انہیں کلک کریں گے یہ، اور سب سے اوپر گوگل فونٹس لکھ کر آ رہا ہے، یہ اسے کلک کر دیں گے۔ اب یہاں پر سرچ گوگل فونٹس میں پھر سے نستعلیق لکھیں گے، ابھی پورا لکھ بھی نہیں پائیں گے کہ نوٹو نستعلیق اردو کا باکس جو ہے ہمارے سامنے آ جائے گا، اسے کلک کریں گے۔ ٹھیک ہے، تو اب یہ 4 اسٹائل میں یہ نوٹو نستعلیق اردو فونٹ ہمارے سامنے آ جائیں گے، ریگولر، ٹی ٹی ایف، 500، 600، 700۔ اب سب آپ کو انسٹال کرنا ہے، سب کر لیں، کوئی ایک کرنا ہے وہ کر لیں۔ اب جیسے ہم ریگولر پہ کلک کر رہے ہیں، یہ کلک کیا، پھر سارے اسٹیپ ہو بہو وہی ہیں جو نوری نستعلیق انسٹال کرنے کے لیے فالو کیے گئے۔ ٹھیک ہے، اب جیسے یہ گرین کلر کا یہ ٹک باکس ہے نیچے، اسے کلک کر دیجئے تو دیکھیے وہی پیج کھل گیا۔ اب آٹو پہ اوپر کلک کر دیجئے تو یہ فوراً پھر وہ پیج کھل گیا۔ اب کریٹ پہ کلک کریں گے تو اسکین کا آپشن آ جائے گا، اسکین پہ کلک کریں گے تو انسٹال کا آپشن آ جائے گا، انسٹال پر کلک کریں گے تو انسٹال ہو کے ڈن آ جائے گا۔ ٹھیک، اگر یہ معلومات آپ کے لیے نہیں ہیں اور پہلی مرتبہ دیکھ رہے ہیں، اس کا حصہ بنیں اور امپلیمنٹ کریں اپنے موبائل میں، اور اردو رسم الخط سے محظوظ ہوں۔ اب چلیے دکھا بھی دیتے ہیں کہ دونوں فونٹ ڈاؤن لوڈ ہو گئے ہیں، تب دیکھ لیجئے کہ کیسے یہ سیمسنگ فونٹ کے بغل میں ان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں۔ فونٹ اسٹائل، یہ کلک کریے، اس کے بعد دیکھیے اب یہ سیمسنگ فونٹ ہیں اوپر، اس کے بعد یہ ایڈوب عربک زیڈ فونٹ، جمیل نوری نستعلیق، نوٹو نستعلیق 500، 600، 700، نوٹو نستعلیق اردو، ریگولر زیڈ فونٹ، اور بھی نیچے۔ اب یہ یہاں پر ان بلٹ صورت میں سیمسنگ فونٹ سے کاندھے سے کاندھا ملائے کھڑے ہوئے ہیں۔ اب لکھائی کا ثبوت بھی دیکھ لیجئے کہیں پر بھی، اب یہاں پر لکھیے، ہم نے لکھا ہوا ہے، آپ نیچے دیکھ سکتے ہیں، لیکن پھر چلیے پھر لکھیے، ہم آج بہت خوش ہیں کہ اپنے موبائل میں اردو نستعلیق فونٹ استعمال کر پا رہے ہیں، وہ بھی بنا روٹ کیے اور بنا ری اسٹارٹ یا ری سیٹ کیے۔ تو آپ نے دیکھ لیا کہ کیسے عمدہ طریقے سے یہ فونٹ ہر جگہ کام کر رہے ہیں۔ بس ہم نے سوچا یہ خوشی اور یہ خوشگوار تجربہ آپ سب کے حصے میں بھی آ جائے، اور اگر ابھی یہ تجربہ آپ کا اپنا تجربہ نہیں بنا تو بسم اللہ کریں، اپلیکیشن ڈاؤن لوڈ کریں اور سارے اسٹیپ فالو کریں، اور پھر وہی خوشی آپ بھی محسوس کریں جو ہمیں پچھلے چند دنوں سے مسلسل محسوس ہو رہی ہے۔ سارے اسٹیپ فالو کرنے کے بعد، اردو نستعلیق رسم الخط سے مالا مال ہونے کے بعد، یہ کلپ آپ آگے اپنے سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر بھی شیئر کریں تاکہ اوروں کو بھی فائدہ ہو، اور وہی خوشی جو ہم کو اور آپ کو ملی وہ اوروں کو بھی ملے۔